नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप नमाज़ पढ़ते हैं, आप रोज़े रखते हैं, आप कुरान पाक की तिलावत भी करते हैं और साथ साथ आप एक हराम रिलेशनशिप में भी इन्वॉल्व हैं। तो ऐसा तो नहीं हो सकता कि अल्लाह के तमाम अहकामात जो हैं आप बजा ला रहे हों और साथ इतनी बड़ी नाफरमानी कर रहे हो अल्लाह ताला की। क्या ऐसा मुमकिन है? आप खुद सोचें, इज़ इट पॉसिबल? इट्स नॉट अ स्मॉल थिंग। ये एक छोटा सा गुनाह नहीं है। आप अपने ईमान के साथ खेल रहे हैं, आप अल्लाह सुब्हाना ताला की नाराज़गी मोल ले रहे हैं। और साथ साथ क्या अपनी क्लियरिफिकेशन देते हैं आप कि हमने तो निकाह करना है, हमने तो इस हराम ताल्लुक़ को जो है हलाल बनाना है। हम तो इसलिए बात करते हैं या हम बहुत ज़्यादा बात नहीं करते, हम तो बहुत अच्छी बातें करते हैं, हम तो दीन को प्रमोट करते हैं, हम एक दूसरे को नमाज का रिमाइंडर देते हैं। तो याद रखें, चाहे आप एक दूसरे को नमाज़ों के लिए उठा रहे हों या रोज़ों की सहरी के लिए, लेकिन जो ताल्लुक़ हराम है वो हराम ही रहेगा। आपके एक दूसरे को अच्छे रिमाइंडर देने से, दीन को प्रमोट करने से वो ताल्लुक़ जो है ना हलाल नहीं बन जाएगा। जो अल्लाह ताला ने कुरान पाक में जो चीज़ हराम कर दी है वो हमारी हज़ार दलीलों और फ़लसफ़ों के बावजूद भी हराम ही रहेगी, किसी तौर हलाल नहीं होगी। जब अल्लाह ताला ने एक बेहतरीन तरीका बता दिया है आपको कि अगर आपका रिलेशन है तो आप उसे हलाल करें, फिलफौर उसे हलाल करें, निकाह करें। 5 मिनट लगते हैं निकाह में, आप निकाह करें और उस ताल्लुक़ को हलाल करें, ना कि इस तरह से आप अल्लाह ताला की नाराज़गी मोल लेते रहें। अगर अल्लाह ने आपको जवानी दी है तो आपको चाहिए कि उसे बेहतरीन कामों में सर्फ करें। आप क्या समझते हैं कि जो कोई ताकतवर है, जो कोई बहुत पावर रखता है, जवान है, खूबसूरत है, कीमती कपड़े पहनता है, या जिसके पास डिग्रियों का भरमार लगा है, जिसने पढ़ पढ़ के किताबों के ढेर लगा दिए हैं, क्या वो जवान है? नहीं। जवान वो है जिसकी जवानी पाकीज़ा है, जिसकी नज़रें झुकी हुई हैं, जिसके पास शर्मो हया है, दस्तरस होते हुए भी जो बुराई की तरफ नहीं बढ़ता, जिसकी मौजूदगी में ख़वातीन तो क्या, उससे कमज़ोर मर्द भी अपने आप को सेफ़ फील करते हैं, अपने आप को महफूज तसव्वुर करते हैं, जो तमाम ख़वातीन और अपने से कमज़ोर मर्दों की हिफाजत कर सकता है, जो गलत को गलत कह सकता है और ठीक को ठीक कह सकता है, जो अल्लाह ताला की बताई हुई हदूद को कायम रखता है, जो अल्लाह के अता करदा तरीक़े के मुताबिक चलता है, वो जवान है। इफ़ यू आर फीमेल, तो आप ये देखें कि इस्लाम ने एक लड़की ज़ात को किस कदर रिस्पेक्ट दी है कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने इरशाद फरमाया है कि जो मर्द तुम्हें पसंद करता है उसे चाहिए कि पहले तुमसे निकाह करे, पब्लिकली तुम्हें एक्सेप्ट करे, तुम्हारा हक महर अदा करे, उसके बाद तुमसे कोई फ़ायदा उठाए। तो ख़ुद को क्यों इतना बेवक़्त और बिल्कुल फालतू का बना दिया है कि जिसका जी चाहता है तुमसे फ़ायदा उठाता है, तुम्हारी ज़िंदगियों से और जज्बात से खेल जाता है। अपने आप को इतना बेवक़्त किसने किया है? खुद आपने। खुद आपके हाथों में है कि किस तरीके से आपने अपने आप को लेकर चलना है, आपने अपनी रिस्पेक्ट किस तरह से लेकर चलनी है। आप किसी की गारंटी नहीं दे सकते कि कौन कैसा है। बिलफ़र्ज़ कोई आपके साथ फ़िल वक्त लॉयल है, कोई आपके साथ सिंसियर है, तो क्या गारंटी है कि वो सारी ज़िंदगी आपके साथ सिंसियर रहेगा या आपसे निकाह भी करेगा? इस चीज़ की कोई गारंटी नहीं है। और वैसे भी ऐसे रिलेशनशिप्स खुशियों की बजाय हमेशा बेसकूनी, बेचैनी, डिप्रेशन और तबाही ही देते हैं। आपकी मेंटली हेल्थ, आपकी फ़िज़िकल हेल्थ तबाह बर्बाद होकर रह जाती है, आपकी सेल्फ़ रिस्पेक्ट ख़त्म हो जाती है, आप एक आज़ादाना, एक पुरसकून ज़िंदगी नहीं जी सकते। और इसके साथ साथ आपके पेरेंट्स वो आपके साथ सफ़र करते हैं क्योंकि मुआशरे में आपके साथ उनकी इज़्ज़त भी ख़राब होती है। अगर आप इस रिलेशन को इसलिए लेकर चल रहे हैं कल को इसको हम हलाल बना लेंगे, तो बराए मेहरबानी इस रिलेशन को अगर हलाल बनाना है तो आज ही बनाए। कल किसने देखा है? कल तो बहुत दूर की बात, आज का भरोसा नहीं। आज तो क्या, इस घड़ी का 1 सेकंड का भरोसा नहीं है, ना तो इस ज़िंदगी का और ना ही किसी फ़र्द का। तो बराहे करम, जितना हो चुका हो चुका, जो गुज़र चुका सो गुज़र चुका। अल्लाह से माफ़ी मांगे और कोशिश कीजिए कि इस चीज़ को जल्दी से वाइंड अप कर दें या किसी बेहतरीन अंजाम पे पहुंचा दें। जो चीज़ हराम है, जिसकी बेस हराम है, उसे ग्रो करने वाला हर अमल हराम और गलत होगा। बहुत से लोग ये समझते हैं कि इस चीज़ में हम इतना आगे बढ़ चुके हैं, हम इतना यूज्ड टू हो चुके हैं कि इससे निकलना हमारे लिए बहुत मुश्किल है। मुश्किल होती है, कोई भी आदत हो उसे छोड़ने में टाइम भी लगता है और मुश्किल भी होती है,
لیکن جب آپ برائی سے اچھائی کی طرف جاتے ہیں نا، اگر آپ خود اپنے سپورٹر ہیں تو اللہ آپ کا سب سے بڑا سپورٹر ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو سب سے زیادہ سپورٹ کرے گا۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ اپنے آپ کو ریلیکس رکھنا ہے، پازیٹیو رکھنا ہے، اچھی بکس پڑھنی ہے، اللہ سے مدد مانگنی ہے، نماز کے ذریعے قرآن پاک کو ترجمہ اور تفسیر سے پڑھیں، کیونکہ جب ایک جگہ کچھ تھا اور وہ خالی ہو گئی ہے تو اس کی متبادل کوئی نہ کوئی چیز تو آئے گی، ٹھیک ہے۔ اب ایک چیز خالی ہے تو آپ چاہے اسے زمزم سے بھر دیں، چاہے شراب سے بھر دیں، مینٹو سے، کہ چاہے اس میں اچھی چیزیں لے آئے، چاہے اس میں غلط چیزیں لے آئیں، یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ لائف ایک بار ملتی ہے، زندگی ایک ہے، اس کی قدر کیجئے، اسے بہترین طریقے سے گزارنے کی کوشش کیجئے۔ کل کو جب آپ بڑھاپے میں جائیں تو آپ کی جوانی ایسے گزری ہو کہ آپ کو کوئی پچھتاوا نہ ہو۔ یقین مانیں جس کی جوانی گندی گزرتی ہے نا، اس کا بڑھاپا بھی کوئی اچھا نہیں ہوتا۔ تو کوشش کیجئے، یہ آپ نہ اپنے ذہن میں لائیں کہ جوانی کی تو خیر ہے، گزر جائے گی، بڑھاپے میں اچھے عمل کر لیں گے، بڑھاپے کو سنوار لیں گے۔ نہیں، ہو سکتا ہے آپ کو بڑھاپا گزارنے کی نوبت ہی نہ ملے، ہو سکتا ہے کہ آپ کے پاس اتنا ٹائم ہی نہ ہو کہ آپ کی زندگی میں بڑھاپا بھی آئے۔ یہ تو اللہ کو پتہ ہے نا کس کی زندگی کتنی ہے، تو جو ٹائم ملا ہوا ہے اسے بہترین طریقے سے گزارے۔ اور خاص طور پہ جوانی تو ویسے ہی جو ہے نا ایک آزمائش ہے، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی گئی ایک نعمت بھی، کہ جوانی میں عبادت اور جوانی میں نیک عمل اللہ تعالیٰ کو اتنا محبوب ہے، اتنا پسند ہے کہ اور کوئی عمل اللہ کو پسند نہیں ہے اتنا۔ لہٰذا کوشش کیجئے کہ اپنی جوانی کو بہترین بنائیں، پر نور بنائیں، ایسا بنا لیں کہ کل کو آپ کو کوئی پچھتاوا نہ ہو۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سے کتنا خوش ہوگا، اللہ تعالیٰ کتنا خوش ہوتے ہیں جو بندہ اپنی جوانی کو اللہ کے راستے میں لگا دے، اور کس قدر اجر و انعام ہے اس شخص کے لیے جس نے اپنی جوانی نیک کاموں میں گزاری ہوگی۔ آپ کو موٹیویٹ کرنے کے لیے کچھ اس شخص کے اجر و ثواب کی بات بھی کر لیتے ہیں جس نے اپنی جوانی خیریت سے گزار دی ہوگی، جس نے اب جوانی میں اپنی خواہشات کو، غلط خواہشات کو، شیطانی خواہشات کو غالب نہیں آنے دیا ہوگا۔ اس شخص کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس دن سورج کا رخ سیدھا ہوگا اور زمین تانبے کی طرح تپی ہوئی ہوگی اور لوگ اپنے پسینوں میں شرابور ہوں گے، کسی کا پسینہ اس کے ٹخنوں تک، کسی کا گھٹنوں تک، کسی کا کمر تک، اور کسی کو پسینوں کی ہی لگام دی جائے گی، اور وہ پسینہ اتنا گرم ہوگا کہ ابن رجب حنبلی کی روایت کے مطابق اگر اس پسینے کا ایک قطرہ احد پہاڑ پر ڈال دیا جائے تو احد پہاڑ پگھل جائے گا، نعوذ باللہ۔ یعنی اس دن جب زمین بھی تپ رہی ہوگی، گرم و گرم پسینے میں ہم سب ڈوبے ہوئے ہوں گے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے ٹھنڈے عرش کے سائے کے نیچے اس نوجوان کو بلائیں گے، اس نوجوان کو جگہ دیں گے جس نے اپنی زندگی اللہ کی رضا کے مطابق گزاری ہوگی، جس نے اپنی خواہشات کو غالب نہیں آنے دیا ہوگا، جس نے دسترس کے باوجود گناہ کو چھوڑا ہوگا، جس نے کسی حسین دوشیزہ کے بلانے کے باوجود اسے اس لیے انکار کیا ہوگا کہ انی اخاف اللہ، کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں، مجھے اللہ کا خوف ہے، میں اللہ کی نافرمانی نہیں کر سکتا۔ سبحان اللہ، سوچیں جس دن قیامت کی گرمی، جو قیامت کی گرمی ہوگی، جب ہر چیز تپ رہی ہوگی، گرم و گرم پسینے میں ہم بھیگے ہوئے ہوں گے، تو اللہ کا ٹھنڈا سایہ، اللہ کی عرش کا ٹھنڈا سایہ کس قدر سکون دے گا، اور کس قدر خوش قسمت ہوگا وہ نوجوان جسے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ٹھنڈے ٹھنڈے عرش کے سائے کے نیچے جگہ ملے گی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے نیک بنائے، ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو۔ جتنا کہا، جتنا سنا آپ نے، اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے والا بنائے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ، جزاک اللہ۔